बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। हाँ जी, आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि बाल का गिरना, गंजापन हो जाना और बालों की ग्रोथ ना होना, इसके कई किस्म के मामलात हो सकते हैं। लेकिन रूहानी तरीके से कुछ ऐसे अमल हैं, अगर आप उन वक़्त की तारीखों का ख़ास अगर ख्याल रखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से आप ज़िंदगी में कभी आपके गंजापन नहीं आएगा। हमारे माशरे में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वक़्त से पहले ही गंजे हो जाते हैं, लेकिन बाद दफ़ा ख़ानदान में गंजापन नहीं पाया जाता। लोग बाद दफ़ा कहते हैं कि सर में तेल नहीं लगाते थे, खुश्की की वजह से या किसी बीमारी की वजह से हो गए हैं, या अपने बालों का इन्होंने ख्याल नहीं रखा। समझ रहे बात को? लेकिन कुछ चाँद की तारीखें ऐसी हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में गंजापन ना आए और बालों की ग्रोथ ज़्यादा से ज़्यादा हो, तो ऐसे लोगों को चाहिए इस अमल को गौर से सुने। कापी पेन से उठा लीजिए, मेरा वीडियो सेव कर लीजिए, इन फ्यूचर में आपके काम आने वाला है। तो सबसे पहले चाँद के यकीनन 29 का चाँद होता है, 30 का चाँद होता है। आपने क्या करना है, जब भी अपने ज़िंदगी में किसी नई से या कुछ ख़वातीन किसी पार्लर से अपने बाल कटवाती हैं या कटवाते हैं, तो उनको ख़ास चीज़ का, चाँद की तारीखों का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। चाँद की 1 तारीख से लेके चाँद की 9 तारीख तक अगर मर्द हो या औरत हो, अगर अपने बाल कटवाएगा या कटवाएगी, तो याद रखिएगा उसके बालों की ग्रोथ वो खुद देख लेगा या देख लेगी कि उसके बालों की ग्रोथ पहले से ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है। और अगर कोई शख्स मान लीजिए चाँद के 15 तारीख के बाद या 16 तारीख, 17 तारीख के बाद, तो याद रखिएगा जो कटवाता है या कटवाएगी तो उसके बालों में रूखापन और बालों की ग्रोथ रुकेगी और घर में दीगर परेशानियां आएंगी। ये बात ज़हन में रखिएगा। ये उन लोगों के लिए अमल था जो बालों में ग्रोथ चाहते हैं, जो गंजापन नहीं चाहते ज़िंदगी के मोड़ पे। आपने देखा होगा लोग जब चाहे रात हो या दिन हो किसी वक़्त का ख्याल नहीं रखते और वो बाल कटवाना शुरू हो जाते हैं। आपने अक्सर देखा होगा, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि उन्होंने अपने परदादा दादाओं से क्या सीखा, कुछ भी नहीं। जो दीगर जो माहौल चल रहा है, यूरोप तालीम, उन्होंने वो सीख ली, तो उनको इन क्या पता इन मामलात का। लोग इसको बेजा तमाशा भी समझ सकते हैं, लेकिन जिन्होंने ये मेरी इन बातों पे अमल किया है और प्रैक्टिकल किया है, वो खुद कहने लगे, आवाज़ भाई आप बिल्कुल सच कहते हैं, ये बाकी ही बातें सच होती हैं। इसी तरीके से बहुत सारी ज़िंदगी में ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें कुरान और हदीस से नहीं मिलती। अब मैं दूर ना जाइए, चुड़ैल का जिक्र है ना बात, हमजात का जिक्र है, लेकिन हमें कुरान में नहीं मिलता, है ना ये बात। हाँ जी, और ना ही हमें हदीस से मिलती हैं ये बातें। बहुत सारी मखलूक हैं, लेकिन उसका कुरान में तस्करा नहीं किया गया। अब क्या मतलब हम उनका इनकार कर लें? हर चीज़ अगर हम कुरान और हदीस से देखेंगे तो हम इस्लाम तक पहुंच ही नहीं सकते मुकम्मल तरीके से। इसी तरीके से बहुत सारी चीज़ें इंसान के साथ जुड़ी होती हैं जो इंसान को कुरान से हमें चीज़ें नहीं मिलती। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह वो मिसाल बयान नहीं करता जो मक्खी के बराबर हो, समझने वालों के लिए निशानी। हाँ, इंसान जब प्रैक्टिकल को सर्च करता है, जिस तरह अंग्रेज़ों ने खोज की, हर चीज़ में खोज की, और खोज करने के बाद उन्होंने अपना पूरे वर्ल्ड के अंदर लोहा मनवाया। मनवाया नहीं मनवाया? है ये बात नहीं है नहीं? जी हाँ। इसी तरीके से जब प्रैक्टिकल कुछ चीज़ें होती हैं तो तब इंसान सीख पाता है। तो हमें पहले नंबर पे बात मालूम हुई कि आपने चाँद की 1 तारीख से लेके 9 तारीख के अंदर अगर बाल कटवाएंगे तो बाल ग्रोथ पकड़ेंगे, कभी गंजापन नहीं आएगा, बालों की ग्रोथ भी अच्छी होगी। 9 तारीख यानी कि 9 से 1 से 9 तक और 15 के बाद अगर आप बाल कटवाएंगे, बालों की ग्रोथ कम से कम होगी। अब मैं दूसरे नंबर पे इस वीडियो में एक और चीज़ ऐड करना चाहता हूँ बालों के हवाले से। जब भी आप कहीं बाल कटवाएं, ख़ास तौर पे लेडीज़, अपने अक्सर औरतों की आदत होती है कि बालों को कंघा करने के बाद वो बालों को गठिया बना के या कहीं दीवार पे लगा देती हैं या यूं ही छोड़ देती हैं, और वो गंदगी में जाता है और उस सूरत में क्या नताइज आते हैं, उसमें झगड़े बढ़ते हैं।
याद रखिएगा, जो औरत अपने बालों को, यानी कि जो बाल टूटते हैं कंघे में से, उसको बेजा बाहर फेंक देती है, या कहीं मतलब के दीवार में लटका देगी, या घर में घूमते फिर रहे हैं कटे हुए बाल, तो उस सूरत में घर में नहुसत आने, औरत के ऊपर नहुसत आने और मार पीटने की अलामत को जाहिर करता है। ये बात ज़हन में रखिएगा मेरी बातों को। बालों को कटिंग करने के बाद, यानी कि जो गुच्छा कुछ खवातीन के बाल गिरते हैं, तो उन बालों को लपेट लीजिए और उसको एक शापर में बंद कर दीजिए, या कोई बैग ले लीजिए, कोई ऐसी चीज, और इसी तरीके उसको जब शापर में बंद करने के बाद जब काफी ज्यादा हो जाए, तो उन बालों को आप सिंपल ये करें, उन बालों को कहीं दफना दें मट्टी के अंदर, ठीक है। उससे फायदा होगा, उसमें यानी कि एक तो असरात भी मुरतब नहीं होंगे और ना ही शैतान उसको हासिल कर सकेंगे, क्योंकि एक चीज जो मट्टी में दफन होगी, पर्दा हो गया ऊपर। जैसे आप मुर्दे को दफन कर देते हैं, जब मुर्दे को दफन करते हैं उसको कुत्ते बिल्ले नहीं खा सकते। इसी तरीके से अल्लाह ताला के कानून एक कायदा है। तो हमें दूसरे नंबर पे मालूम हुई कि औरतों को चाहिए बाल अपने ज़ाया ना करें। इसके अलावा एक तीसरे नंबर में मैं आपको चीज़ बताऊं जो आपकी ज़िंदगी को बदल देगा, कि आपने देखा होगा घर के अंदर मतलब कि कुछ लोग कैंची चलाते हैं, कैंची का चलना, यानी कि ये एक ही वीडियो बना रहा हूँ मैं, अलग अलग मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे और भी दीगर काम है, इसमें मैं मसरूफ़ हूँ, तो एक ही वीडियो में मैं आपको ये सारी चीज़ें बताना चाह रहा हूँ। तो अक्सर देखते हैं कि घरों में लोग कैंची चलाते हैं, बच्चे हो गए बड़े हो गए, घर में कैंची बार बार चलाना, उसके साथ खेलना, क्या अजीब बच्चा है। खाली कैंची का घर में चलाना नहुसत आने, लड़ाई झगड़ा होने की अलामत को जाहिर करेगा। कोशिश करें कैंची काम की हद तक महदूद रखें, उसके बाद उसको संभाल के कहीं छुपा के रख दें। ठीक हो गया। दूसरे नंबर पे एक और चीज मैं आपको समझाना चाहता हूं। घर में जब आप रोटी पकाते हैं, गरम चूल्हे का यूं ही छोड़ देना, तवे का छोड़ देना। अक्सर आपने देखा होगा माशरे में कि घर का जो चूल्हा है, यानी कि तवा है जिस पे रोटी पकती है, तो उस रोटी को पकाने के बाद औरतें यूं ही छोड़ देती हैं, हालांकि उस तवे को ठंडा नहीं किया जाता। जब तक उस तवे को ठंडा ना किया जाए, जितनी देर वो तवा गर्म रहेगा, उतना ही खाने वाले उस पे बर्पा गुस्सा जाहिर करेंगे, यानी कि अलामात जाहिर होंगी, उस औरत पे परेशानी, मुसीबत, गाली गलोच होती रहेगी उस घर में। अक्सर आपने पुराने वक्तों में, जो लोग मुझे सुन रहे होंगे, आपने अपने बड़ों को देखा होगा, देहातों में, कस्बों में, शायद आज भी होता होगा लेकिन बहुत कम, कि जब वो रोटी पकाते हैं, रोटी पकाने के बाद नलके के नीचे बैठ के पुराने वक्त में लोग छींटे मारते थे तवे के ऊपर। आपने कई लोग जो सुन रहे होंगे उन्होंने देखी होगी ये चीज। वो क्यों मारते थे छींटे? ताकि इसकी जो तासीर वो ठंडी हो सके, और उसको छींट मारने के बाद तवे को साइड पे रख देते थे। लेकिन आजकल ऐसा नहीं होता, ठीक है मेरी बात को। तो इससे भी मतलब शैतान बर्पा होता है घर में, घर में गुस्सा, रंजिश आती है उस घर में। इस तवे का भी खास ख्याल रखें। ठीक हो गया। हाँ, इन चीज़ों का 4 चीज़ें मैंने आपकी खिदमत में बताई हैं। इसके अलावा एक और चीज़ मैं ऐड करना चाहता हूँ इसमें। घर में अगर किसी भी, खास तौर पे कौवे का बोलना, आपके घर में कोई कौवा बोलता है, बार 1 दिन 2 दिन मुसलसल बोल रहा है, खास तौर पे दोपहर के टाइम में, इसके में वक्त मुअय्यन होते हैं, सुबह, दोपहर और शाम। अगर दोपहर में बोलता है कौवा, या चलो सुबह बोलता है, दिन में जिसको कहते हैं सफेदी दिन में, तो याद रखें ये किसी मेहमान आने की दलील है, ये आपको संदेश देता है। इसकी बात एक रियलिटी है। हमारे माशरे में बहुत सारे ऐसे बेहुदा, कम अकल, जाहिल लोग मौजूद हैं जो इस चीज़ को नहीं मानते, कहते नहीं ये तो हिंदुओं की बातें हैं, ये तो हिंदुओं की बातें हैं, कुरान हदीस से दिखाइए। यानी कि ऐसे मस्करे लोग हमारे माशरे में मौजूद हैं। काश अल्लाह ताला इनको हिदायत देता तो इस तरह की गुफ्तगू ना करते। तो इसी तरीके से जो लोग मुझे सुन रहे हैं मेरे भाई, ये एक रियलिटी है, ये मैंने चीज़ें आंखों से देखी हैं। इसको जो जुटलाएगा वो फारिग है, वो हमारा वीडियो ना देखे। जब उस पर बीतती है फिर वो ईमान ले आते हैं, वो कहते हैं बिल्कुल सही बात है, बात भी ऐसा ही है। तो घर में दिन ही के वक्त में कौवे का बोलना, छत के ऊपर या किसी अपने घर के अंदर अगर कौवा बोलता देखें,
تو یاد رکھیے گا، تو مہمان آنے کی دلیل ہے۔ اگر کوا رات میں بولتا ہے اور ڈھیر ساری آوازیں دیتا ہے تو یہ بدشگن کی علامت ہے۔ تو ایسے اس گھر کو چاہیے کہ گھر میں تھوڑا سا تیل رکھے کولی کے اندر اور کوے کے سامنے ڈال دے۔ تیل ہوتا ہے نا یہ سرسوں کا، وہ رکھے، اچھا ہوتا ہے، گھر میں دولت آنے کی دلیل کو ظاہر کرے گا اگر آپ تیل ڈالیں گے تو اچھا ہوتا ہے۔ تو دن میں علامات مہمان کی ہے، رات میں بولنا ٹھیک نہیں ہوتا۔ ایک اب میں چھٹے نمبر پہ ایک اور چیز آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس ویڈیو میں۔ یہ چیزیں ہیں جو ہماری زندگی سے اٹیچ ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک اور چیز میں آپ کو سمجھاتا ہوں اس کے اندر، آپ نوٹ کریں، آپ کہیں بیڈ پہ بیٹھے ہیں اچانک، یا کہیں مہمانوں کے گھر گئے ہیں، یا کسی جگہ پہ محفل میں کسی جگہ پہ بھی آپ جوتا اتارتے ہیں تو بعض دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا جوتے کے اوپر جوتا چڑھا ہوتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا، آپ کا اپنا جوتا، کسی اور کا نہیں صاحب، آپ کا اپنا۔ آپ اپنے گھر میں بیٹھے ہیں، آپ نے یہ منظر پہلی دفعہ دیکھ لیا، آپ نے کہا شاید ہو سکتا ہے میری غفلت کی وجہ سے اوپر آ گیا۔ پھر کہیں آپ کسی دوسری جگہ بیٹھے ہیں تو وہاں آپ نے دیکھا کہ دوبارہ آپ نے دیکھا آپ کا جوتا دوسرے جوتے کے اوپر چڑھ گیا ہے۔ تو یہ کس چیز کی علامت ہے؟ جوتے کے اوپر جوتا چڑھ جانا سفر آنے کی علامت کو ظاہر کرتا ہے۔ آپ کہیں سفر کرنے والے ہیں، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ جوتے کے اوپر جوتا بار بار چڑھنا، یعنی کہ آپ کا جوتا آپ کی جوتے کے اوپر چڑھ چکا ہے، آپ کہیں بیٹھ گئے، آپ نے غور نہیں کیا، تو یہ سفر کی علامت کو ظاہر کرے گا۔ سمجھ رہے بات کو؟ اگر میری ان باتوں پہ کسی صاحب کو، یا مرد ہو یا عورت ہو، اگر کسی کو یقین نہ ہو تو میرا دعویٰ ہے آل اوور دا ورلڈ، ان دا ورلڈ، چاہے وہ کسی قوم، مذہب، قبیلے سے کیوں نہ ہو، وہ ان چیزوں کو پہلے خود آزمائے اپنی زندگی میں، ٹھیک ہے۔ جب وہ آزمائے گا، وہ دیکھے کہ جو میں نے باتیں بتائی ہیں کیا اس میں ریالٹی ہے۔ اگر ریالٹی ہے پھر اس کو چاہیے کہ ہمارا وہ مرید بنے اور خاموشی سے سامنے بیٹھ جائے زمین پہ۔ سمجھ رہے بات کو؟ ہاں، یہ وہ چیزیں ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سچ اور حق ہیں، یہ بات سچ ہے۔ یہ چیزیں نشاندہی کرتی ہیں، آپ کو سگنلز دیتی ہیں، یہ چیزیں آپ کو سگنل دیتی ہیں، کوئی فرشتہ نہیں آپ کو بتا دیتا کہ تیرے ساتھ یہ ہونے والا ہے۔ سمجھ رہے بات کو؟ ایک اور چیز یہاں پہ میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں۔ اب ایک اور چیز ہے کہ بعض دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا دن میں یا رات میں آپ کہیں سفر کو نکلے ہیں، کالی بلی کا راستہ کاٹ جانا، بلیک کیٹ، کالی بلی کی بات کرو، تو یہ اچھی بدشگن ہے، اچھی علامت نہیں ہے۔ اس کو چاہیے اپنا جو ارادہ جس مقصد کے لیے جا رہا ہے یا جا رہی ہے، اپنا مقصد ترک کر دے، کہیں جا رہا ہے، یا پھر کسی اور راستے سے جائے اور صدقہ دے کے جائے۔ اگر بہت ضروری ہے جانا تو پھر کسی اور راستے کا آغاز کرے یا پھر صدقہ دے۔ سمجھ رہے بات کو؟ کالی بلی کا راستہ کاٹ دینا بدشگن ہے، اچھی علامت نہیں ہوتا۔ یہ ایک شیطان کا حملی اٹیک ہے، آپ کو یہ نشاندہی کرتے ہیں کہ بھئی اے بندے تو سنبھل، تیرے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بدشگن کی کچھ چیزیں ہیں جو آپ کو دکھائی جاتی ہیں، شیطان کا حملہ ہوتا ہے، اٹیک ہوتا ہے۔ یہ انہی کے ساتھ رونما ہوتی ہیں جن کی باطن کی روشنی زیادہ ہو، روحانی قوت جس کو کہہ لیں، یکسوئی، توجہ زیادہ سے زیادہ ہو، دل نور سے منور ہوں، ان کے ساتھ یہ چیزیں زیادہ ہوتی ہیں، ان کو پہلے آگاہ ہو جاتا ہے۔ ایک اور چیز میں اب یہاں پہ ایڈ کرتا ہوں۔ اب آپ نے سنا ہوگا آنکھوں کا پھڑکنا، الٹی آنکھ کسی کی پھڑکتی ہے تو پریشانی آتی ہے، دائیں پھڑکتی ہے تو دولت یا کسی نعمت یا اچھی خبر ہونے کو دلیل ہے۔ لیکن مرد اور عورت کا مختلف ہو سکتا ہے، ہر مرد عورت کا ایک جیسا نہیں ہے، اور نہ ہی ہر مرد کا ایک جیسا ہو سکتا ہے۔ کسی کے الٹی پھڑکنے سے خوشی مل سکتی ہے اور سیدھی پھڑکنے سے پریشانی آ سکتی ہے۔ اسی طریقے سے آئی بروز کا علیحدہ علیحدہ ہوتا ہے۔ جسم کا ہر وہ حصہ جو پھڑکاؤ کرتا ہے، پھڑکتا ہے آپ کا، تو اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوگا۔ یہ بات میری زندگی میں یاد رکھیے گا۔ فی الحال آنکھوں کا یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کا آنکھ کا اوپر والا جو حصہ ہے، ٹھیک ہے، یہ اگر پھڑکتا ہے، الٹی آنکھ بلنک کرتا ہے، بعد دفعہ کسی کو بھائی بیماری بھی ہو سکتی ہے کہ سارا دن پھڑک رہا ہے اور مہینوں سے پھڑک رہا ہے، یہ بیماری ہے، کسی ڈاکٹر سے رجوع کرے۔ لیکن یہ زیادہ سے زیادہ پھڑکے گا 2-3 منٹ، پھر گھنٹے بعد 2-3 منٹ، پھر شام کو 2-3 منٹ،
جتنی زیادہ یہ پھڑکے گی الٹی آنکھ تو اتنی بڑی پریشانی کی دلیل ہے، یا کسی کے خاندان کے فوت ہونے کی دلیل ہے، کوئی بری خبر کی دلیل ہے، یا ایکسیڈنٹ کی دلیل ہے، یا جھگڑے کی دلیل ہے۔ یہ نہیں کہ وہ سورج کی طرح مانت کرے گا، مطلب کہ پریشانی آ سکتی ہے سخت قسم کی، جتنی زیادہ بلنک کرے گی۔ اب اسی طریقے سے اگر ہم بات کرتے ہیں دائیں آنکھ کی، دائیں آنکھ کا حصہ اوپر والا پھڑکتا ہے تو یہ آئی برو آپ کی پھڑکتی ہے، تو یاد رکھیے گا یہ خوشخبری آنے کی دلیل ہے۔ جتنی زیادہ پھڑکے گی اتنی زیادہ بڑی خوشخبری، اور اتنے دن زیادہ قائم رہنے والی خوشخبری، یعنی کہ چاند کی مانند ہے سیدھی آنکھ۔ اب بھائی جیسے میں نے شروع میں کہا کہ ہر مرد عورت کی الگ الگ، یہ آپ نے دیکھنا ہے، جب بھی آپ کی الٹی آنکھ پڑ کے آپ نے نوٹ کرنا ہے آپ کے ساتھ 3-4 دن میں، 5 دن میں، یا 10 دن میں کیا کیا ہونے والا ہے۔ 10 دن کے اندر رزلٹ آ جاتا ہے، کتنے؟ 10 سے 15 دن میں فوراً رزلٹ آئے گا۔ اگر دیکھیں کہ الٹی آنکھ سے آپ کو خوشی ملتی ہے اور سیدھی آنکھ سے آپ کو پریشانی ملتی ہے، پھر محتاط رہیے گا، ٹھیک ہے؟ اگر الٹی آنکھ سے پریشانی ملتی ہے تو اس کا صدقہ دیں، 1.25 کلو بکرے کی کلیجی لے کے سر سے 7 باری گھمائے اور کسی بیوہ مستحق کو دے صدقے کے طور پہ، تو پریشانی کافی حد تک کم ہو جاتی ہے۔ سمجھ رہے ہیں بات؟ ہاں۔ تو اسی طریقے سے اب بعض لوگ مجھ سے یہ چیزیں پوچھتے ہیں واٹس ایپ کے اوپر، اب آج بھی ہماری یہ چیز پھڑکی ہے، اب آج بھی ہماری یہ چیز، دیکھیں پرائیویٹ ٹائم لینے کے لیے میری فیس ہوتی ہے، آپ میرا ہدیہ دیجئے، میری اجرت دیجئے، آپ جو مرضی پوچھیے۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ ہاں، ہر چیز کی ہدیہ ہے۔ تو اگر آپ ہم سے کوئی پرسنل کوئی اور معلومات لینا چاہتے ہیں، یا آپ کی زندگی میں کچھ ایسی چیزیں رونما ہو رہی ہیں، تو آپ فیس دے کے ہم سے اپنی رہنمائی لے سکتے ہیں۔ سمجھ رہے بات کو؟ اور آپ کو پتہ ہے الحمدللہ جو لوگ میرے عمل کر چکے ہیں وہ اچھے طریقے سے جانتے ہیں، جنہوں نے یکسوئی اور توجہ کے ساتھ عمل کیے اور ان کی پریشانیاں کم ہوئیں اور ختم ہو گئیں، اور وہ خود کہتے ہیں، اب آپ بھی خدا کی قسم جو باتیں آپ کی ہم نے اپنی زندگی میں جو نہیں مانتے تھے نا، وہ واقعی سچ ہوتی ہیں۔ تو میرے بھائیوں، یہ باتیں صرف آپ کو سید بادشاہ کے گھرانے سے ملیں گی۔ سادات، تمام مسلم امہ کو پتہ ہے کہ یہ علم سادات کے گھر کی وراثت رہی ہے۔ علم تو ہمارے گھر کی وراثت ہے، یہ ہمیں وراثت سے ملی ہے۔ سادات سے ہٹ جاؤ گے تو گمراہ ہو جاؤ گے، ذہن میں رکھیے گا۔ تو سیدوں کے دروازے پہ بیٹھو تاکہ تمہاری بخشش بھی ہو اور علم میں بھی اضافہ ہو۔ سمجھ رہے بات کو؟ ہاں، باقی سب بیکار ہے، صرف سادات ہے دنیا میں، یاد رکھیے گا۔ تو ان چیزوں کو سمجھیے، اور جو لوگ بھائی بہن نہیں سمجھتے وہ کل کو ذلت اور رسوائی دیکھتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں۔ تو یہ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، آپ ان سے ضرور اپنے وہ کریں۔ یہ میں نے کچھ چیزیں جیسے میرے مائنڈ میں آئی ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ یہ فری آف کاسٹ میں ہدیہ دعا ہے، دعا دے دیجئے گا، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ کوئی نیکسٹ ویڈیو لے کے حاضر ہوں گے، تب تک دعا میں یاد رکھیے گا، دیکھتے رہیے تلسماتی خزانہ۔ اللہ حافظ۔